मुअज़्ज़ज़ सामिन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातहू। हज़रात मोहतरम, आज मैं आपको बताता हूँ महफ़िल मिलाद मनाने का क्या फ़ायदा है और उसकी क्या फ़जीलतें आई हैं। हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जो बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, वो फरमाते हैं कि महफ़िल मिलाद मनाने के कई तरीके हैं। 12 रबीउल अव्वल को महफ़िल मिलाद करना या उसका खुशी का इजहार करना, 12 रबीउल अव्वल में हुजूर की विलादत की खुशी का इजहार करने के कई तरीके हैं। पहला तरीका तो ये है कि आप चाहे हुजूर सैयदी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद शरीफ पेश करें, चाहे आप गरीबों और मिस्किनों को उस दिन खाना खिलाए, चाहे आप उस दिन तकारीर और नाच सुने या करवाए। ये तरीके हैं हुजूर की विलादत की खुशी का इजहार करने के, ये तरीके हैं। महफिल मिलाद मनाने के ये तरीके हैं या खुशी के इजहार करने के ये तरीके शरीयत ने बताई है। हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, हुजूर की विलादत पर खुशी का इजहार करना ये बाइस अज्र और सवाब है, यानी ये सब सवाब का काम है। इसका बदला अल्लाह ताला आपको मैदान महशर में अता फरमाएगा। आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, क्या फरमाते हैं, जिसने महफिले मिलाद पर 1 दिरहम खर्च किया, 1 दिरहम खर्च किया या कुछ रुपए उस महफिले मिलाद में खर्चा किया, तो वो मेरे साथ, हजरत अबू बकर सिद्दीक फरमाते, वो मेरे साथ कल मैदान महशर में जन्नत में रहेगा, वो मेरे साथ जन्नत में रहेगा। यानी कुछ रुपए अगर महफिल मिलाद में खर्चा करता है कोई बंदाए मोमिन, तो मेरे साथ जन्नत में रहेगा। ये हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने खुद अपनी ज़बानी अथर से फरमाई है। और आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जिसने महफिल मिलाद की ताज़ीम की, जिसने महफिल मिलाद की इज्जत की, गोया कि उसने इस्लाम को जिंदा कर दिया। और अमीरुल औलिया इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, अगर मेरे पास ओहद बराबर सोना, ओहद पहाड़ बराबर सोना मेरे पास होता, तो मैं वो सारा सोना उस महफिल मिलाद पर खर्चा कर देता। अगर मेरे पास ओहद बराबर सोना मेरे पास होता, सबके सब में सबका सारा का सारा सोना मैं उस महफिल मिलाद पर खर्चा कर डालता, हुजूर की महफिल पर खर्चा कर डालता। इतना बड़ा मर्तबा मिलाद का जिक्र किया गया है। और शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, जिस घर में महफिल मिलाद का इनेकाद किया जाता है, जिस घर में हुजूर की महफिल सजाई जाती है, उस घर में तमाम साल यानी पूरे साल में तमाम बलाओं को टाल दिया जाता है। उस घर से तमाम मुसीबतों को अल्लाह ताला दूर फरमा देता है पूरे साल, जिस घर में हुजूर की महफिल सजाई जाती है। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़ज़ सामिन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातहू। हज़रात मोहतरम, आज मैं आपको बताता हूँ महफिल मिलाद मनाने का क्या फ़ायदा है और उसकी क्या फ़जीलतें आई हैं। हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जो बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, वो फरमाते हैं कि महफिल मिलाद मनाने के कई तरीके हैं। 12 रबीउल अव्वल को महफिल मिलाद करना या उसका खुशी का इजहार करना, 12 रबीउल अव्वल में हुजूर की विलादत की खुशी का इजहार करने के कई तरीके हैं। पहला तरीका तो ये है कि आप चाहे हुजूर सैयदी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद शरीफ पेश करें, चाहे आप गरीबों और मिस्किनों को उस दिन खाना खिलाए, चाहे आप उस दिन तकारीर और नाच सुने या करवाए। ये तरीके हैं हुजूर की विलादत की खुशी का इजहार करने के, ये तरीके हैं। महफिल मिलाद मनाने के ये तरीके हैं या खुशी के इजहार करने के ये तरीके शरीयत ने बताई है। हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, हुजूर की विलादत पर खुशी का इजहार करना ये 22 अज्र और सवाब है, यानी ये सब सवाब का काम है।
اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ آپ کو میدان محشر میں عطا فرمائے گا۔ آقائے کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ جس نے محفل میلاد پر 1 درہم خرچ کیا، 1 درہم خرچ کیا یا کچھ روپے اس محفل میلاد میں خرچہ کیا تو وہ میرے ساتھ، حضرت ابوبکر صدیق فرماتے وہ میرے ساتھ کل میدان محشر میں جنت میں رہے گا، وہ میرے ساتھ جنت میں رہے گا۔ یعنی کچھ روپے اگر محفل میلاد میں خرچہ کرتا ہے کوئی بندہ مومن تو میرے ساتھ جنت میں رہے گا۔ یہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود اپنی زبانی اثر سے فرمائی ہے۔ اور آقائے کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جس نے محفل میلاد کی تعظیم کی، جس نے محفل میلاد کی عزت کی، گویا کہ اس نے اسلام کو زندہ کر دیا۔ اور امیر الاولیاء امام حسن بصری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، اگر میرے پاس احد برابر سونا، احد پہاڑ برابر سونا میرے پاس ہوتا تو میں وہ سارا سونا اس محفل میلاد پر خرچہ کر دیتا۔ اگر میرے پاس احد برابر سونا میرے پاس ہوتا، سب کے سب میں سب کا سارا سونا میں اس محفل میلاد پر خرچہ کر ڈالتا، حضور کی محفل پر خرچہ کر ڈالتا۔ اتنا بڑا مرتبہ میلاد کا ذکر کیا گیا ہے۔ اور شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، جس گھر میں محفل میلاد کا انعقاد کیا جاتا ہے، جس گھر میں حضور کی محفل سجائی جاتی ہے، اس گھر میں تمام سال یعنی پورے سال میں تمام بلاؤں کو ٹال دیا جاتا ہے، اس گھر سے تمام مصیبتوں کو اللہ تعالیٰ دور فرما دیتا ہے پورے سال، جس گھر میں حضور کی محفل سجائی جاتی ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔ معزز سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ حضرات محترم، آج میں آپ کو بتاتا ہوں محفل میلاد منانے کا کیا فائدہ ہے اور اس کی کیا فضیلتیں آئی ہے۔ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جو بہت بڑے محدث ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ محفل میلاد منانے کے کئی طریقے ہیں۔ 12 ربیع الاول کو محفل میلاد کرنا یا اس کا خوشی کا اظہار کرنا، 12 ربیع الاول میں حضور کی ولادت کی خوشی کا اظہار کرنے کے کئی طریقے ہیں۔ پہلا طریقہ تو یہ ہے کہ آپ چاہے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود شریف پیش کرے، چاہے آپ غریبوں اور مسکینوں کو اس دن کھانا کھلائے، چاہے آپ اس دن تقاریر اور نعت سنیں یا کروائے، یہ طریقے ہیں حضور کی ولادت کی خوشی کا اظہار کرنے کے، یہ طریقے ہیں۔ محفل میلاد منانے کے یہ طریقے ہیں یا خوشی کے اظہار کرنے کے یہ طریقے شریعت نے بتائی ہے۔ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، حضور کی ولادت پر خوشی کا اظہار کرنا یہ باعث اجر اور ثواب ہے، یعنی یہ سب ثواب کا کام ہے، اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ آپ کو میدان محشر میں عطا فرمائے گا۔ آقائے کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ جس نے محفل میلاد پر 1 درہم خرچ کیا، 1 درہم خرچ کیا یا کچھ روپے اس محفل میلاد میں خرچہ کیا تو وہ میرے ساتھ، حضرت ابوبکر صدیق فرماتے وہ میرے ساتھ کل میدان محشر میں جنت میں رہے گا، وہ میرے ساتھ جنت میں رہے گا۔ یعنی کچھ روپے اگر محفل میلاد میں خرچہ کرتا ہے کوئی بندہ مومن تو میرے ساتھ جنت میں رہے گا۔ یہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود اپنی زبانی اثر سے فرمائی ہے۔ اور آقائے کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جس نے محفل میلاد کی تعظیم کی، جس نے محفل میلاد کی عزت کی، گویا کہ اس نے اسلام کو زندہ کر دیا۔ اور امیر الاولیاء امام حسن بصری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، اگر میرے پاس احد برابر سونا، احد پہاڑ برابر سونا میرے پاس ہوتا تو میں وہ سارا سونا اس محفل میلاد پر خرچہ کر دیتا۔ اگر میرے پاس احد برابر
सोना मेरे पास होता, सबके सब मैं, सबका सारा का सारा सोना मैं उस महफिल मिलाद पर खर्चा कर डालता, हुजूर की महफिल पर खर्चा कर डालता। इतना बड़ा मर्तबा मिलाद का जिक्र किया गया है। और शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, जिस घर में महफिल मिलाद का इनेकाद किया जाता है, जिस घर में हुजूर की महफिल सजाई जाती है, उस घर में तमाम साल यानी पूरे साल में तमाम बलाओं को टाल दिया जाता है। उस घर से तमाम मुसीबतों को अल्लाह ताला दूर फरमा देता है पूरे साल, जिस घर में हुजूर की महफिल सजाई जाती है। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम।